बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम क्लास चहारम का सबक नंबर 4 पढ़ेंगे। कायद आज़म आपको पता है बानी पाकिस्तान है और उन्होंने पाकिस्तान बनाने के लिए अंत तक मेहनत की। तो इस नज़म में आप उनकी खूबियों के बारे में पढ़ेंगे। तेरे ख्याल से है दिल शादमां हमारा, ताज़ा है जा हमारी, दिल है जमा हमारा। इसमें शायर जो है वो कायद आज़म के बारे में कह रहा है कि कायद आज़म के इस ख्याल से हमारा दिल जो है वो खुश है और हम ताज़ा दम है और दिल हमारे जवान हैं, क्योंकि जब एक आज़ाद फ़ज़ा में इंसान सांस लेता है तो उसकी सलाहियतें जो हैं वो निखर जाती हैं। वो अपनी सलाहियतों को ज़्यादा अच्छे तरीके से सरअंजाम दे सकता है। तेरी हिम्मतों से आज़ाद हम हुए हैं, खुशियाँ मिली हैं हमको, दिलशाद हम हुए हैं, तुझसे ही लहलहाया ये गुलिस्तां हमारा। अब इसमें कायद आज़म के बारे में शायर कह रहा है कि कायद आज़म की हिम्मत से जो है जो हमारा मुल्क आज़ाद हुआ है। बच्चों आपको पता है कि कायद आज़म पहले कांग्रेस में शामिल हुए थे, यानी आपने पहले अंग्रेज़ों का साथ दिया, लेकिन जब आपने देखा कि अंग्रेज़ जो है वो हिंदुओं का साथ देते हैं और मुसलमानों के साथ अच्छा सलूक नहीं करते, तो फिर आपने मुसलमानों की जमात जो है वो तैयार कर ली थी। तो इस वजह से शायर कह रहा है कि तेरी हिम्मतों से, यानी कायद आज़म की हिम्मत से हमें एक आज़ाद वतन मिला और हमको दिल हमारे खुश हैं, और उन्हीं की वजह से ये गुलिस्तान यानी हमारा मुल्क जो है वो लहलहा रहा है या दिन ब दिन तरक्की कर रहा है। हम सो रहे थे तूने आकर हमें जगाया, फिरते थे हम भटकते रास्ता हमें बताया, तू रहनुमा हमारा, तू सारबा हमारा। सारबा कहते हैं काफ़िले को, ठीक है, काफ़िले के सरबराह को। कि कायद आज़म जो है वो हम मुसलमानों के सरबराह थे। उन्होंने मुसलमानों के अंदर एक आज़ादी की रूह फूंकी और उन्हें मुसलमानों को कहा कि तालीम हासिल करें। पहले मुसलमान जो हैं वो अंग्रेज़ी तालीम को हासिल करना अच्छा नहीं समझते थे, तो सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों के अंदर अंग्रेज़ी तालीम को हासिल करने का जज्बा बेदार किया और इन्होंने मुसलमानों को एक रास्ता दिखाया। तेरे ही हौसले से ताकत मिली है हमको, तेरी ही आबरू से इज़्ज़त मिली है हमको, चमका है तेरे दम से कौमी निशान हमारा। यानी कायद आज़म ही की मेहनत से जो है मुसलमानों के हौसले बुलंद हुए और उन्हें दुनिया में एक मुकाम मिला और वो अपना एक वतन पाकिस्तान बनाने में कामयाब हो गए। इस देश में अभी तक चर्चा है आम तेरा, जिस शख्स को भी देखा लेता है नाम तेरा, दिल तेरी याद से है अब तक जवां हमारा। यानी कायद आज़म का चर्चा जो है वो इस मुल्क में ताक़यामत रहेगा, क्योंकि कायद आज़म जो है वो हमारे मुल्क के बानी हैं। जो शख्स भी है वो कायद आज़म का एहसान मानता है कि कायद आज़म ने जो है हमें अलग वतन लेके दिया और हमारे अंदर एक आज़ादी से जीने की शमा रोशन की। हम जो कदम उठाएं आती है याद तेरी, हम जिस तरफ भी जाएं आती है याद तेरी, तुझसे रवा दवा है ये कारवां हमारा। यानी कायद आज़म की वजह से जो है वो हम एक आज़ाद फ़ज़ा में सांस ले रहे हैं और हम जो चाहते हैं वो हम करते हैं, और कायद आज़म की वजह से ही हमारा ये काफ़िला जो है वो रवा दवा है यानी चल रहा है। अब बच्चों सबसे पहले आप देखें, आपने अपनी कॉपी का टाइटल पेज तैयार करना है। कायद आज़म, पढ़ाई, अल्फाज मायनी, अल्फाज जुमले, नसर, तशरीह, सवालात के जवाबात, खुलासा, इमला के अल्फाज। अब पढ़ाई में मैंने आपको तशरीह भी थोड़ी बहुत साथ समझा दी है, आप इसको ख़ुद भी एक दफ़ा पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहले हम देखते हैं सरगर्मी नंबर 1, अल्फाज मायनी। शादमा खुश व खुर्रम, दिलशाद खुश मसरूर, कारवां काफ़िला, आबरू इज़्ज़त, चर्चा शोहरत, रवा दवा तेज़ी से चलता हुआ, सारवा ऊँट चलाने वाला, इससे मुराद किसी काफ़िले का सरदार है। कौमी निशान कोई ऐसा निशान या तस्वीर वगैरह जो कौम या मुल्क से मुताल्लिक़ हो। अब बच्चों आप अपनी पेज नंबर 32 निकालें। पेज नंबर 32 पे देखें आप अल्फाज मायनी। अल्फाज मायनी मैंने आपको बता दिए हैं। बे है दिए गए अल्फाज के जुमले बनाएं। अब ये जुमले आप लोगों ने खुद बनाने हैं। जीम आप देखें, नसर लिखें। नसर क्या होती है कि शेर को सादा ज़ुबान में लिखना। तो आप देखें शेर नंबर 1, तेरे ही हौसले से ताकत मिली है हमको, तेरी ही आबरू से इज़्ज़त मिली है हमको, चमका है तेरे दम से कौमी निशान हमारा। तो इसकी नसर आप देखें, हमको तेरे ही हौसले से ताकत मिली है, हमको तेरी ही आबरू से इज़्ज़त मिली है, हमारा कौमी निशान तेरे दम से चमका है। फिर इसका दूसरा देखें शेर नंबर 2,
ہم جو قدم اٹھائیں آتی ہے یاد تیری، ہم جس طرف بھی جائیں آتی ہے یاد تیری، تجھ سے رواں دواں ہے یہ کارواں ہمارا۔ اب اس کا شعر دیکھیں، نثر دیکھیں، ہم جو قدم اٹھائیں تیری یاد آتی ہے، ہمارا کارواں تجھ سے رواں دواں ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، اب نیکسٹ آپ دیکھیں، نظم کے اس بند کی تشریح کریں۔ بند دیکھیں، تیری ہی ہمتوں سے آزاد ہم ہوئے ہیں، خوشیاں ملی ہیں ہم کو دلشاد ہم ہوئے ہیں، تجھ سے ہی لہلہایا یہ گلستاں ہمارا۔ تو اس میں اس کی تشریح آپ دیکھیں، سب سے پہلے آپ نے الفاظ معنی لکھنے ہیں، ہمتوں کوششوں، آزاد خود مختار، دلشاد خوش مسرور، گلستاں باغ چمن۔ اس کے بعد آپ نے حوالہ متن کرنا ہے۔ حوالہ متن کیا ہوتا ہے؟ نظم اور شاعر کا نام۔ نظم کا نام کیا ہے؟ قائد اعظم، اور شاعر کا نام ہے صوفی غلام تبسم۔ اب اس کی تشریح آپ دیکھیں، اس نظم میں شاعر صوفی غلام مصطفیٰ تبسم قائد اعظم کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہمیں یہ آزاد ملک قائد اعظم کی کوششوں اور ہمتوں کی وجہ سے ملا ہے۔ آج جو ہم آزاد اور خوشیوں سے بھری زندگی گزار رہے ہیں، یہ سب قائد اعظم کی کوششوں کا نتیجہ ہے، جو آج ہمارا ملک باغ کی طرح لہلہا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اب نیکسٹ آپ دیکھیں واو، دیے گئے سوالات کے جوابات لکھیں۔ سوال نمبر 1 ہے، ہم کس کی ہمتوں اور کوششوں کی وجہ سے آزاد ہوئے ہیں؟ اب اس لیسن کو پڑھنے کے بعد آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ہم کس کی وجہ سے آزاد ہوئے، تو اس کا آنسر ہے کہ ہم قائد اعظم کی ہمتوں اور کوششوں سے آزاد ہوئے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے، قومی نشان سے کیا مراد ہے؟ پاکستان کا قومی نشان کیا ہے؟ قومی نشان سے مراد کوئی ایسا نشان یا تصویر ملک سے متعلق ہو۔ پاکستان کا قومی نشان نشان حیدر ہے۔ سوال نمبر 3، قائد اعظم کے رہنما اصول کیا ہیں؟ اگر ہم ان اصولوں پر عمل کریں گے تو کیا ہوگا؟ اس کا آنسر دیکھیں، قائد اعظم کے رہنما اصول ایمان، اتحاد، تنظیم ہیں۔ ان اصولوں پر عمل کر کے ہم کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے، ہمیں اپنے قائد کو کیوں یاد رکھنا چاہیے؟ کیوں یاد رکھنا چاہیے بچوں؟ کیونکہ انہوں نے ہمیں پیارا وطن پاکستان دیا۔ اس کے بعد آپ املا کے الفاظ دیکھیں، تھکاوٹ، معجزات، پٹی باندھنا، اتفاق رائے، فرائض، شادماں، ہمتوں، حوصلے، آبرو، بھٹکتے۔ سوال نمبر 6 ہے آپ کا، سوال نمبر 5، نظم قائد اعظم کا خلاصہ تحریر کریں۔ تو اس کا خلاصہ آپ دیکھیں، قائد اعظم ہمارے عظیم رہنما ہیں، جن کی انتھک کوششوں سے ہمیں پیارا وطن پاکستان ملا۔ قائد اعظم نے ہمیں انگریزوں کی غلامی سے نجات دلائی۔ قائد اعظم نے اپنی ہمتوں اور کوششوں سے مسلمانوں کو متحد کیا اور مسلمانوں کو علیحدہ وطن دیا۔ ہمیں قائد اعظم کی وجہ سے آزاد وطن ملا۔ ہم اپنے قائد کے رہنما اصول ایمان، اتحاد، تنظیم پر عمل کر کے کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں۔ اب بچوں یہ سارا کام آپ نے اپنی کاپی کے اوپر کرنا ہے، اور بک ورک آپ کا ہے پیج نمبر 31۔ پیج نمبر 31 آپ اپنی بک کا کھولیں، اس میں الف سرگرمی دیکھیں کہ نظم میں دیے گئے لفظ کے ہم قافیہ الفاظ چن کر لکھیں۔ شادماں، جواں، دلشاد، گلستاں، سارباں، عام تیرا، نام تیرا، رواں دواں۔ پھر ہے بے، کہ کسی شعر میں پہلے مصرعے کو مصرعے اولیٰ کہتے ہیں اور دوسرے مصرعے کو مصرعے ثانی کہتے ہیں۔ نیچے دیے گئے مصرعوں کے مصرعے ثانی لکھیں۔ تیری ہی ہمتوں سے آزاد ہم ہوئے ہیں، خوشیاں ملی ہیں ہم کو دلشاد ہم ہوئے ہیں، ہم سو رہے تھے تو نے آ کر ہمیں جگایا، پھرتے تھے ہم بھٹکتے رستہ ہمیں بتایا، تیرے ہی حوصلے سے طاقت ملی ہے ہم کو، تیری ہی آبرو سے عزت ملی ہے ہم کو، اس دیس میں ابھی تک چرچا ہے عام تیرا، جس شخص کو بھی دیکھ لیتا ہے نام تیرا، ہم جو قدم اٹھائیں آتی ہے یاد تیری، ہم جس طرف بھی جائیں آتی ہے یاد تیری۔ جیم دیکھیں کہ اس نظم میں سے 5 ایسے الفاظ چن کر سطروں پر لکھیں جن پر کوئی نقطہ نہ ہو، لیکن خیال رہے کہ ہر لفظ میں کم از کم 4 حروف ہوں، اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں۔ حوصلے، رواں، دواں، کارواں، دم۔ دیے گئے حروف کو ملا کر لفظ لکھیں، ہمتوں، لہلہایا، بھٹکتے، حوصلے،
آبرو، کارما، گلستان، عزت۔ اب بچوں یہ سارا کام آپ نے اپنی بک کے اوپر کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔